अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं 92 डिजिटल। मैं हूं फैसल अब्बासी। शंघाई ताउन तंजीम इजलास जो कि चीन में हुआ है, उसका एलामिया जारी हुआ है। 20 के करीब जो सरबराहान ममलिकतें इस इजलास में शरीक हुए हैं, लेकिन सबसे नुमायाँ और सबसे कलीदी और सबसे ज़्यादा नज़रों में आने वाली जो शख्सियत हैं वो पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ हैं। और उतरा हुआ चेहरा, मुरझाए हुए कदम और आँखें भी कुछ नम और शर्मिंदा सी, वो शख्सियत नरेंद्र मोदी हैं। पाकिस्तान की बड़ी कामयाबी, पाकिस्तान का मौक़िफ़ दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ बाज़ाब्ता तौर पे एलामिया में उसकी तायद की गई है। पाकिस्तान में होने वाले जाफ़र एक्सप्रेस का हमला हो या खुशदार में स्कूल के बच्चों को निशाना बनाया जाना हो, उसको दहशतगर्दी करार दिया गया है और इसकी मज़म्मत भी की गई है। बहरहाल इसमें जो कुछ हुआ है ये तो मैं आपके साथ शेयर करूँगा, लेकिन जो सबसे बड़ी ख़बर है वो ये है कि दुनिया को चीन हैरान और परेशान करने वाला है। हैरान और परेशान इस तरह करने वाला है कि चीन की जो होने वाली परेड है, उस परेड से पहले चीनी सदर शी जिनपिंग ने एक बात की है और अपनी तकरीर में उन्होंने कहा कि दुनिया को ग्लोबल गवर्नेंस इनिशिएटिव की तरफ आना होगा। ये ग्लोबल गवर्नेंस इनिशिएटिव क्या है, आप इसकी झलक देखेंगे जो चीन की तरफ से परेड का इनेकाद किया जा रहा है अब से 2 दिन के बाद, और उस परेड में आप देखेंगे कि चीन किस तरह दुनिया को हैरान करेगा। अमेरिका इससे पहले भी परेशान था। वाशिंगटन में ये तशवीश पाई जाती थी कि दुनिया ने 60% जहाज़ों के जो ऑर्डर हैं बहरी जहाज़ों के, वो चीन को दे दिए हैं, और चीन ने ऐसे देव हेकल बहरी जहाज़ बना लिए हैं और ऐसी बर्फ़ तोड़ कश्तियाँ बना ली हैं। इतनी टेक्नोलॉजी आगे चली गई है कि अब शायद उन्हें कप्तान की ज़रूरत भी नहीं है और चीन दुनिया की जिस तरफ जाना चाहेगा वो रुख करेगा। और इसका मज़र आप देखेंगे ना सिर्फ जहाज़ों के मैदान में, बल्कि मिज़ाइल टेक्नोलॉजी भी चीन की इतनी एडवांस हो चुकी है और ऑटोमेशन पे है और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से लैस है। वो जब परेड में उसकी रहनुमाई की जाएगी तो तब दुनिया हैरान होगी, परेशान होगी। लेकिन सबसे ज़्यादा कौन परेशान होगा? सबसे बड़ी परेशानी होगी मगरिब में, यूरोप में, अमेरिका में, इज़राइल जैसे ममालिक में जो बर्बरियत कर रहे हैं। और इस परेड पे ना सिर्फ ये जो हमारा रीजन है इसकी नज़रें हैं, बल्कि बिलखुसूस सबसे ज़्यादा नज़रें अगर किसी ने टिका के रखी है तो वाशिंगटन ने रखी हैं। डोनाल्ड ट्रंप की एक स्टेटमेंट बड़ी इंपॉर्टेंट है कि अदालती फ़ैसले के ख़िलाफ़ उन्होंने जो बात की है, जिस पर टैरिफ को ख़त्म किया गया अमेरिकी अदालत की जानिब से, उन्होंने ये कहा है कि अगर टैरिफ अमेरिका से ख़त्म कर दिया जाता है तो अमेरिका अपनी अस्करी क़ुव्वत खो देगा। अमेरिका को अब ये तशवीश नज़र आ रही है, ये ख़तरा नज़र आ रहा है कि उसके पास जो अस्करी ताकत है अब वो कमज़ोर हो रही है। एक सवाल ये भी है कि डोनाल्ड ट्रंप ने जो उनका महकमा दिफा है उसका नाम महकमा वार या महकमा जंग दोबारा रखने की कोशिश क्यों की है? ये महकमा जंग तब नाम था जब अमेरिका कमज़ोर था, और महकमा दिफा तब नाम हुआ जब अमेरिका मजबूत हुआ। एक बात को याद रखें कि जब आप कमज़ोर होते हैं तो तब आप बड़ी लंबी लंबी छोड़ते हैं और अपने नाम ऐसे रखते हैं कि जैसे आप वाक़तन मजबूत हैं। अब महकमा जंग रख के शायद अमेरिका ये भी तासुर देना चाह रहा है कि अमेरिका दुनिया के किसी भी कोने में किसी भी वक्त जंग के लिए तैयार है, लेकिन ये तासुर कब दिया जाता है? जब आप खोखले हों। बहरहाल मैं ज़्यादा इस पर बात नहीं करना चाहूँगा, लेकिन इस वक्त जो चीन की तरफ से परेड होने जा रही है और उसके अंदर जो आप देखेंगे, और जो मिज़ाइल, जो टैंक्स, जो एयरक्राफ्ट्स, जो बहरी जहाज़, टेक्नोलॉजी, एक दुनिया बदल देगी ये परेड। दुनिया का अंदाज़े गुफ्तगू बदल देगी ये परेड। ये परेड दुनिया के अंदर मईशत के उसूल बदल देगी। ये परेड दुनिया को बताएगी कि आप अगर एडवांस हैं, आपकी जो एआई टेक्नोलॉजी अगर एडवांस है, आप ऑटोमेशन पे हैं तो आप तरक्की करेंगे। आपके पास जो कुछ असासे वेपन्स हैं आप उनका इजहार करेंगे, उस ताकत का मुजाहरा करेंगे तो आप तरक्की करेंगे। और ये परेड दुनिया को ये भी बताएगी कि ताकत होते हुए आप अमन की बात करेंगे तो फिर आप तरक्की करेंगे। आप दूसरे ममालिक की जो सियासी और अंदरूनी मैटर्स हैं उसमें मुदाखलत नहीं करेंगे। बहरहाल ये तो सब कुछ है। आज चीन ने खिलाफ रिवायत एक और भी ऐलान किया है, और वो ऐलान ये है कि जितने ममालिक हैं उनको 10 अरब युआन दिए जाएंगे जो SCO मेंबर्स हैं। तकरीबन ये $1.5 अरब बनता है। चीन की ये रिवायत नहीं है, चीन अपने मुफाद के बारे में सोचता है। ये पहली बार हो रहा है कि चीन अब ये कर्ज़ देगा, लेकिन बज़ाहिर लग रहा है कि कर्ज़ बिला सूद होगा। वैसे अमेरिका का ये स्टाइल रहा है कि वो ग्रांट्स देता है, सैकड़ों अरब डॉलर की ग्रांट्स वो देता रहा है। लेकिन चीन जो अब इस तरफ आ रहा है वो इसलिए आ रहा है कि SCO समिट में 2035 तक की पॉलिसी लाइन दी गई है। बज़ाहिर तमाम ममालिक इस पे हम आहंग हैं। मजबूरन मोदी को भी जाके चीन के घुटने टेकने पड़े हैं चीन के सामने।
وہ مودی جو چینی پریزیڈنٹ کے بارے میں کبھی کیا کہا کرتا تھا، کبھی ان کی آنکھوں بارے بات کرتا تھا، کبھی ان کے چہرے بارے بات کرتا تھا، آج وہ انہی سے مصافحہ کر کے باتیں اپنی کھلکھلا رہا ہے۔ اس مودی کو بھی گھٹنے ٹیکنے پڑے ہیں۔ اب سوال یہ ہے، چین کو بھی سوچنا ہوگا اور دیگر ممالک کو بھی، کہ انڈیا کہیں امریکہ کے ساتھ اپنا الو سیدھا کرنے کے لیے اس کو بارگیننگ چپ کے طور پر تو استعمال نہیں کر رہا۔ بہرحال یہ وقت بتا دے گا، لیکن ایس سی او سمٹ میں جس طرح یہ کہا گیا کہ خضدار کا واقعہ ہو، جعفر ایکسپریس کا واقعہ ہو، علیحدگی پسندی کی تحریکوں کو سپانسر کرنا ہو، یہ سب کچھ قابل مذمت ہے۔ اور پاکستان کا جو موقف تھا، پاکستان کے پرائم منسٹر کا جو موقف تھا، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کا جو موقف تھا، فیلڈ مارشل نے بھی اپنی سپیچز میں بارہا کہا تھا کہ پاکستان ہر رنگ، ہر طرز، ہر طور کی دہشت گردی کی مذمت کرتا ہے۔ آج ایس سی او کے اعلامیے میں وہ بات بڑی کلیئر نظر آئی ہے۔ پاکستان کے ساتھ تو چین کے معاملات بہت بہتر ہیں، لیکن نریندر مودی پہ کیا بیتی ہوگی کہ جب جعفر ایکسپریس، جس کے بارے میں پاکستان نے اسٹیبلش فیکٹس دنیا کو بتائے ہیں کہ کس طرح بھارت اس میں ملوث ہے، فتنہ الہندوستان کیا ہے، آج دوسرے معنوں میں فتنہ الہندوستان کو انڈوس کیا گیا ہے، اور اب نریندر مودی جو ہیں اپنے کاندھوں پہ ڈبل بوجھ لاد کے واپس آئے ہیں۔ اگر وہ یہاں بھی چین کے معاملات کو، چین کے ساتھ تعلقات کو بارگیننگ چپ کے طور پر استعمال کر کے امریکہ کے گود میں پھر سے بیٹھیں گے تو پھر معاملات مزید بگڑیں گے، لیکن ان کو نظر آ گیا ہے کہ جو اب سورج ہے وہ مشرق سے ابھر رہا ہے۔ پرائم منسٹر شہباز شریف کی باڈی لینگویج، پرائم منسٹر شہباز شریف کی سائیڈ لائن ملاقاتیں، پرائم منسٹر شہباز شریف کا دیگر سربراہان مملکت کو ملنا، اور جس طرز سے وہ آئے، وہ لگ رہا تھا کہ ایک فاتح قوم کا سربراہ یا لیڈر جو ہے وہ دوسرے ممالک کے سربراہان کے ساتھ مل رہا ہے۔ بہت فرق ہے سال پہلے والی باڈی لینگویج میں اور آج کی باڈی لینگویج میں۔ یہ فرق کیوں ہے؟ یہ فرق وہ ہے کہ 6 مئی کو جب بھارت نے پنگا لیا تھا، پاکستان پہ حملہ کیا تھا، 10 مئی کو پاکستان نے جواب دیا تھا، جسے ہم مارکہ حق کہتے ہیں اور بنیان المرصوص کہتے ہیں۔ یہ اس کی کامیابیوں کے ثمرات ہیں کہ جب بھارت کو 5 گھنٹے میں ناکو چنے چبوا کے اس کا سب کچھ بند کر کے اس کو بٹھا دیا گیا تھا، اور پھر اس کے بعد جو ہوا ریسٹ از دی ہسٹری، یہ اس کے ثمرات ہیں۔ یہ ثمرات اس بات کے بھی ہیں کہ دنیا کو یہ پتہ چلا ہے کہ آپ بھلے معاشی طور پہ کمزور ہوں، لیکن آپ کے پاس جب عزم ہو، جب حوصلہ ہو، جب نیک نیتی ہو، تو پھر آپ آگے بڑھتے ہیں۔ بہرحال ست شکر، لیکن اس کے ساتھ ساتھ 1-2 میرے پوائنٹس بھی ہیں، پوائنٹس ٹو پونڈر ہیں جو سمجھنے ہوں گے۔ پاکستان کا مورال اینڈ مومنٹم جو اس وقت ہائی ہے، اس کا ہمیں فائدہ اٹھانا ہے، اس میں اوور ایکسائٹڈ نہیں ہونا ہے۔ ایس سی او سمٹ کی کامیابیاں ہمارے پاس ہیں، اس سے ہمیں اوور ایکسائٹڈ نہیں ہونا ہے۔ چیلنج یہ بھی ہے کہ امریکہ اور چین کے ساتھ تعلقات میں توازن کیسے پیدا کیا جائے گا، لیکن سب سے اہم بات یہ ہے کہ کشمیر کا جو سلسلہ ہے، کشمیر کا جو مسئلہ ہے، کشمیر کے اس مسئلے پر اب بھارت کو آنا پڑے گا، کیونکہ آج جو یونائٹڈ نیشن کا کردار ہے، یا یونائٹڈ نیشن کا رول ہے، یا یونائٹڈ نیشن بطور باڈی، یا یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کاؤنسل ہے، اس کو تھپکی دی گئی ہے ایس سی او کی طرف سے۔ اور اب جب بھارت آئے گا چین کے ساتھ معاملات پہ، پاکستان اپنے ریزرویشن سامنے رکھے گا، بھارت کو یا تو بائی لیٹرل مذاکرات کرنے پڑیں گے، یا پھر یو این جب مغربی چنگل سے نکل رہی ہے تو اس کو پھر کشمیر کے مسئلے پہ بات کرنی ہوگی۔ اور چین بھی نہیں چاہتا ہے کہ وہ تمام معاملات کے تمام ریجن کے معاملات حل کر رہا ہے، اور اب جا کے بیچ میں ایک کشمیر کا ڈسپیوٹ رہے تو یہ مسئلہ بھی حل ہوتا نظر آ رہا ہے۔ لیکن اگین اپروچ کو ہمیں دیکھنا ہوگا۔ بہرحال دیکھتے ہیں کہ اب سلسلہ کس طرف جاتا ہے، لیکن واشنگٹن میں خاصی ٹینشن پائی جاتی ہے۔ فیصل عباسی کو اجازت دیجیے۔